दोस्तों आदाब अर्ज़ है। मैं हूँ तलत गिल और आपकी खिदमत में आज अपना एक और नया मज़मून लेकर हाज़िर हुई हूँ, जो आजकल पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा मौज़ूअ बहस है और जो कि एक इंतहाई हसास और मामले से मुताल्लिक़ है। मगर इससे पहले मैं अपना ये मज़मून शुरू करूँ, आपसे गुज़ारिश है मेरा चैनल पावर वॉइस ऑफ लंदन ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस पे जो बेल का आइकॉन बना है इसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियोस टाइम पर मौसूल हो सके। और इसके अलावा इस मज़मून को शुरू करने से पहले मैं ख़ास तौर पे मोहतरमा नुसरत बशीर साहिबा का बहुत शुक्रिया अदा करूँगी, जिन्होंने मुझे इस मज़मून को लिखने के लिए जो ट्रांसजेंडर के हवाले से जो बिल पास हुआ है उसकी कॉपी फराहम की और मैंने ये मज़मून उसके तमाम क्लॉज को पढ़ने के बाद फिर तहरीर किया है। और मुझे उसमें कोई ऐसी गैर फितरी चीज़ नहीं नज़र आ रही जिसके ऊपर इस वक्त पाकिस्तान में इतना वावेला मचा हुआ है। तो इसका मैं बहुत शुक्रिया दोबारा अदा करती हूँ नुसरत बशीर साहिबा का। ये जो मेरा मज़मून है ये हालिया पाकिस्तान में जो एक बिल पास हुआ है ट्रांसजेंडर का कानून, उससे मुतालिक है कि पाकिस्तान में इस वक्त ट्रांसजेंडर कानून के हवाले से एक बहस छिड़ी हुई है। दीनी जमातें इस कानून को हमेशा की तरह मजहब से मुतसादिम करार दे रही हैं। मीडिया पर्सन इसको बेशर्मी और बेहयाई का आगाज करार दे रहे हैं। उल्मा कौम लूत के अजाब से इसको तशबीह दे रहे हैं और तो और हालिया सैलाब को भी इसके ही अजाब में डाल दिया है कि इस बिल की वजह से ये सैलाब आया है। बड़ी हैरत अंगेज बात है। मुझे पाकिस्तानी कौम पर हमेशा ही बड़ी हैरत और जैसे तासुफ होता है कि भले सियासी मामलात हो या मजहबी नाजुकियां, किसी भी चीज पर तहकीक या सोचे समझे बगैर पागलों की तरह अपना अपना मौक़िफ़ या एहतजाज करना शुरू कर देती है। हम माजी में बहुत से ऐसे वाक़यात देख और सुन चुके हैं जहां सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर इन्होंने वहशियाना रद्द अमल दिया है। इस मामले में हमारे मजहबी और सियासी जमातों के जो उल्मा हैं और लीडर हैं, वो दीनी स्कॉलर और सबसे अहम मीडिया का किरदार सबसे अहम और किसी हद तक मनफी रहा है, जो बिना तहकीक के किसी भी मामले के असल हकायक और असबाब को जाने बगैर अवाम के सामने पेश कर देते हैं, जिससे इश्तियार अंगेजी फैलती है और एक मुस्बत चीज भी मनफी शक्ल बनकर उभरती है। हमने ऐसा बहुत से वाकयात में देखा, भले वो आसिया बीबी केस हो, कोर्ट राधा किशन में मसीही जोड़े को जलाने का वाकया हो, मशाल खान का केस हो, औरत मार्च के स्लोगन के मामलात हो, श्रीलंकन शहरी की इंधोनाक मौत हो, या वुमेन प्रोटेक्शन बिल हो, या अब ट्रांसजेंडर के हुकूक का मामला हो, जिसको हमारे मजहबी रहनुमा और मीडिया इंतहाई मनफी अंदाज में पेश कर रहे हैं। दरअसल ये जो ट्रांसजेंडर या ख्वाजा सरा हैं वो इस दुनिया में सबसे मजलूम इंसान है। भले वो पाकिस्तान हो या दुनिया का कोई और मुल्क, उनको उनकी पैदाइश से लेकर मौत तक इंतहाई हकारत का सामना करना पड़ता है। और जिस्म के बारे में ये तासुब या मनफी रवैया समाजी माहौल की पैदावार है। जिस्म की बनावट के बारे में पैदा होने वाले ख्यालात और अदम तहफ़्फ़ुज़ के एहसास को झटकना एक इंतहाई मुश्किल मरहला है। घर वालों का रवैया, हकारत आमेज़ फ़िक्रे, हरासगी और जिनसी ज़्यादतियाँ ऐसे अवामिल हैं जिससे उनकी खुद एतमादी, खुददारी इंतहाई शदीद मुतासिर होती है और उनमें अदम तहफ़्फ़ुज़, अदम इत्मीनान और नामुकम्मल होने का एहसास हमेशा गालिब रहता है, क्योंकि माशरे में उनकी शनाख्त और बुनियादी इंसानी हुकूक से महरूम हुई है कि वो ना तो मर्द हैं ना औरत। और ये एक ऐसा अलमिया है जिसको अल्फाज में बयान करना इंतहाई मुश्किल काम है। हमारे लिए ये बात इंतहाई खुश आइंद है कि हुकूमत पाकिस्तान ने इस बिरादरी के लिए एक ऐसा बिल मंजूर किया जिसकी ज़रूरत पाकिस्तान बनने के बाद से ज़रूरी थी।
اس بل کے تحت اس برادری کو پہلی مرتبہ وہ تمام بنیادی حقوق حاصل ہوں گے جو کسی بھی ایک پاکستانی شہری کا حق ہے، جس میں پاسپورٹ، شناختی کارڈ، ڈرائیونگ لائسنس سے لے کر ہر ادارے میں نوکری اور تعلیم حاصل کرنے کی آزادی ہوگی۔ اس کے علاوہ ان سے زبردستی بھیک منگوانے پر پابندی اور انہیں جنسی طور پر ہراساں کرنے پر سزائیں بھی مقرر کی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ ان کو جیلوں میں علیحدہ بیرک یا علیحدہ جیل میں رکھنے کا بھی حق دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سے بنیادی حقوق کی بات کی گئی ہے۔ اس بل کی ایک شق جو کہ سب سے اہم ہے، جس کو لے کر پورا میڈیا اور دینی جماعتیں پاگل ہو رہی ہیں کہ یہ ہم جنس پرستی کو پروموٹ کرے گا، میں آپ کے سامنے منوعاً اس کو نقل کر رہی ہوں تاکہ آپ یہ فیصلہ کر سکیں کہ کسی بھی چیز، کیا یہ جو بھی بل ہے یا جو شق میں شیئر کر رہی ہوں، یہ کسی بھی طرح ہم جنس پرستی کے زمرے میں آتی ہے۔ ٹرانسجنڈر اور خواجہ سرا اور ہم جنس پرست یہ دونوں انتہائی مختلف چیزیں ہیں، جس کو سمجھنے کے لیے آپ کو بہت دھیان سے اس قانون کو پڑھنا ہوگا، کیونکہ اس کی انتہائی واضح الفاظ میں تشریح کی گئی ہے۔ اس قانون کا جو چیپٹر 1 ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ ٹرانسجنڈر کا مطلب درمیانی جنس یعنی خنثی، مردانہ زنانہ جنسی اعضاء کے ساتھ یا پیدائشی ابہام۔ خواجہ سرا ایسا میل چائلڈ جو بوقت پیدائش میل مرد درج کیا گیا ہو لیکن جنسی طور پر ناکارہ یا خصی ہو گیا ہو۔ ایک ٹرانسجنڈر مرد یا عورت جس کی صنفی جنسی شناخت یا شناخت کا اظہار معاشرے کے عمومی اقدار سے ہٹ کر ہو، یا اس منفی شناخت سے ہٹ کر جو انہیں پیدائش کے وقت دی گئی ہو۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ایک ٹرانسجنڈر اپنے آپ کو اس سیکشن کے تحت اپنی تصور کردہ شناخت یعنی سیلف پرسیوڈ آئی ڈی کے مطابق تمام حکومتی اداروں اور نادرہ میں اپنے آپ کو رجسٹر کروا سکتا ہے۔ اب کوئی بتائے اس بات سے کہاں ہم جنس پرستی ظاہر ہو رہی ہے؟ اور اگر آپ لوگوں کو اس کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنی ہو تو آپ گوگل کے اوپر جا کے اس بارے میں پڑھ سکتے ہیں کہ ہم جنس پرستی اور ٹرانسجنڈر میں کیا فرق ہے۔ پاکستان میں اصل میں اس موضوع پر بات کرنا کوئی اتنا آسان نہیں ہے، مگر اب اس بل کی وجہ سے اس پر بات شروع ہوئی ہے، تو اس کو ایک مثبت طریقے سے بڑھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اس معاملے پر والدین یا ایسے متاثرہ افراد سے بھی بات کرنا انتہائی مشکل کام ہے۔ حالانکہ یہ ایک قدرتی عمل ہے اور اس پر آگاہی دینا ہمارے میڈیا اور حکومت کی ذمہ داری ہے۔ اس کے علاوہ حکومت کے پاس اختیار اور طاقت ہے کہ اگر اس بل کے عمل درآمد میں کوئی مسائل یا مشکلات ہیں تو ایسے احکامات جاری کرے یا ایسا سرکاری گزٹ میں اس چیز کی تفصیل لے کے آئے اور ان کے مسائل کو سامنے رکھ کر حل کرے تاکہ جلد از جلد تمام رکاوٹوں کو دور کیا جا سکے۔ یہاں میں آپ لوگ کی معلومات کے لیے ایک چیز بتا دوں کہ پاکستان میں اس وقت جو ٹرانسجنڈرز ہیں سو وہ انتہائی مشکل حالات کا شکار ہیں، اور ان کو بہت ساری دفعہ ان کے ساتھ جنسی زیادتیاں بھی کی گئی ہوتی ہیں، اور اس کے علاوہ ان کو قتل بھی کیا گیا ہے۔ اور ان سارے واقعات میں خیبر پختونخوا کے اندر ان کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ تقریباً 2 سال کے اندر 90 کے قریب خواجہ سراؤں کو قتل کیا گیا۔ لیکن اس کے علاوہ سب سے اہم پہلو ایک اور یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں خواجہ سرا کی تعداد بھی زیادہ ہے، اور اس میں سب سے بڑی جو ایک وجہ ہے کہ وہ ہے کزنز کی آپس میں شادی۔ اس کے علاوہ دوسرے نمبر پہ ہمارے قبائلی علاقے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے یہاں جو خاندان کا جو سسٹم ہے ان علاقوں میں، بلوچستان ہو گیا، خیبر پختونخوا ہو گیا، یہاں پر کزنز میں شادیاں کرنے کا رواج ہے، اور اس کی وجہ سے اس طرح کی نامکمل انسان یا بہت اور دوسری مختلف قسم کی بیماریاں بھی پیدا ہوتی ہیں۔ تو اس سلسلے میں
हम सबको बड़ी एक कंपेन चलाने की ज़रूरत है और लोगों को इस बारे में आगाही देना बहुत सख्त ज़रूरी है। मैं ख़ास तौर पे मीडिया पर्सन से बड़ी एक मेरी रिक्वेस्ट है इस मामले में कि खुदारा इस बिल को तोड़ मड़ोड़ के पेश ना करें। मैंने अभी जो बिल की जो शिक आप लोग के सामने शेयर की है, उसको आप डिटेल में जाके खुद समझ के पढ़ें कि कोई बच्चा अगर पैदाइशी तौर पे नामुकम्मल पैदा होता है, और बहुत सारी दफ़ा ऐसा होता है कि बहुत सारे वालिदैन उस नामुकम्मल बच्चे को हमेशा मर्द लिखवाते हैं। तो ये एक तो हमारे जो माशरे का जो पदरशाही निज़ाम है उसकी वजह से ये होता है। तो वो लड़कियां भी सफ़र करती हैं और लड़के भी सफ़र करते हैं, और उनकी इस बीमारी को और इस कमज़ोरी को बचपन में ही अगर इसके ऊपर तवज्जो दी जाए तो सॉरी, हम बहुत सारे मसाइल से बच सकते हैं। मैं चाहती हूँ कि हमारी सिविल सोसाइटी इस मामले में आगे आए और इस बिल को पास करवाने के अंदर अपना भरपूर रोल अदा करे। बहुत शुक्रिया।